माई मदर पास्ट अवे व्हेन आई वाज वेरी यंग. हम लोग 4 बहन भाई. सो व्हेन आई डिड माई फर्स्ट प्ले आई वाज एक्चुअली इन कॉलेज. मैं किनेड में थी तो मैं हॉस्टल में थी, तो वहाँ मैंने फिर एक चैनल के लिए एक प्ले किया था. उन्होंने कहा कि ये लग रहा है कि तुम जैसी है कोई. मैंने कहा हाँ मुझे भी यही लग रहा है. खैर बाद में उनको पता चला, काफ़ी नाराज़गी रही उस टाइम, बट बाद में ही गिव इन कुछ अरसे बाद, क्योंकि मैंने छोड़ दिया. The time you have stepped in the modeling industry, उस time बहुत कम लोग आते थे और it's a very challenging environment for the girls itself और families के लिए. So how your mother supported you in that? Actually मुझे शुरू में इतना support मिला नहीं था. My mother passed away when I was very young. तो मेरे डैड और हम लोग 4 बहन भाई हैं, 1 brother 3 sisters. So when I did my first play I was actually in college. मुझे बहुत था कि इंटरेस्ट मैं करूं. मैं किनेड में थी तो मैं हॉस्टल में थी, तो वहाँ मैंने फिर एक चैनल के लिए एक प्ले किया था. तो जब मेरे डैड को पता चला तो उन्होंने कहा कि मैंने टीवी देख रहा था. आपको पता है उस वक्त एक आधी चैनल होता था. आपने बताया नहीं था? मैंने नहीं बताया. तो मैंने कहा ये एज अ कॉलेज प्रोजेक्ट करके व्हाटएवर अपने आप को दिलासा दिया. तो वो उन्होंने कहा कि ये लग रहा है कि तुम जैसी है कोई. मैंने कहा हाँ मुझे भी यही लग रहा है. तो कहते हैं इसका नाम तो नताशा है. मैंने कहा हाँ. खैर बाद में उनको पता चला, काफ़ी नाराज़गी रही उस टाइम, बट बाद में ही गिव इन कुछ अरसे बाद, क्योंकि मैंने छोड़ दिया उसके बाद. फिर मैंने पढ़ाइयों पे ध्यान दिया, अब्रॉड गई फर्दर स्टडीज़ के लिए. मगर जब तक वापस आके किया तो एक प्लेटफॉर्म जो था वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहा था, जो हम ही ने किया फॉर द फैशन इंडस्ट्री. दैट इज़ वाई मैं अपने मुंह तारीफ़ अपनी इसलिए करूँगी बिकॉज हमारा जो एक ग्रुप था, वी क्रिएटेड फैशन, वी मेड अ प्लेटफॉर्म फॉर फैशन. ठीक है, टेलीविज़न तो हमेशा से चल रहा था, वो तो ग्रोथ उसकी साथ साथ हो रही थी. बट उस वक्त हमने जो आज के लोग फैशन में आते हैं, या हमारी फैशन इंडस्ट्री जो है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती है विद देयर ओन टैलेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड, दैट इज़ बिकॉज हमने बहुत मुश्किलात का सामना किया. फैमिलीज़ की अलहदा नाराज़गियाँ, प्लेटफॉर्म बिल्कुल बने हुए नहीं हैं, मुश्किलात का सामना, पे बिल्कुल कम से कम, मगर हम करते थे सारे. सो आज अल्लाह का शुक्र है आर फैशन इंडस्ट्री की एक आपको पता है अपनी जगह है. और उसके अलावा माशाल्लाह एक्टिंग भी ग्रो की, बिकॉज एक इंडस्ट्री सिमिलर ग्रो कर रही हो तो एक्टिंग, मोर चैनल्स, मोर पीपल केम. अब इतने अच्छे लोग आते हैं कि जब तानिया ने मुझे कहा, ये UCL लंदन से माशाल्लाह पढ़ी हुई है, तो उसके बाद जब वापस आके इसने कहा कि मैंने एक्टिंग करनी है, तो पहले तो मैंने सर पकड़ा. मैंने कहा अच्छा अगर एक्टिंग करनी है तो UCL लंदन जाने की क्या ज़रूरत थी. फिर हंस के उसने कहा पढ़ाई भी ज़रूरी. माशाल्लाह शी इज़ लाइक वन ऑफ दोज पढ़ा लिखा हार्ड वर्किंग टाइप. लेकिन जब इसने कहा तो तब मैंने कहा व्हाई नॉट, क्योंकि मेरी और मेरे मियाँ की एक पॉलिसी है कि हमने अपने बच्चों को किसी भी चीज़ से रोकना नहीं है, कि ज़िंदगी में कभी कोई रिग्रेट नहीं रहना चाहिए कि टाइम निकल गया. लाइक फॉर इंस्टेंस अगर मैं उस वक्त अपने डैड की बात, आज वो मेरे साथ ठीक हैं, तो उस वक्त मेरा टाइम निकल जाता, राइट. सो मतलब करना चाहिए. आपको लगता है आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस और खुद एतमादी आपकी अम्मी की वजह से है? मेरी अम्मी की वजह से है बहुत ज़्यादा, और आई थिंक सिर्फ मेरी माँ की वजह से है, क्योंकि मेरी माँ ने बड़ी माशाल्लाह शी वाज अ वेरी लर्नेड वुमन, बड़ी फ्यूचरिस्टिक थी. उस ज़माने में वो आज के ज़माने का सोचती थी. उस ज़माने में वो ऐसी बातें करती थी जो अब मैंने तानिया और ज़ारा को सिखाई हैं, और दे आर शॉक्ड एट सम टाइम, मतलब सो मेनी टाइम्स दे लाइक ये चीज़ें उस वक्त की आपको बताई हुई और आपने हमें अभी बताई हैं, ये ज़िंदगी में कितनी काम आती हैं. सो माशाल्लाह से उन्हीं की वजह से ये सारा कॉन्फिडेंस है जिसको मैं लेके चली. आई फील इन अ पॉजिटिव वे बिकॉज आई एम नॉट अ नेगेटिव पर्सन एट ऑल. सो तानिया, फिर नताशा जैसी अम्मी का मिलना, बिकॉज इट्स अ ब्लेसिंग फॉर यू, बिकॉज शी वाज ओपन माइंडेड एंड लाइटेंड एंड शी डिडंट स्टॉप यू फॉर परसुइंग योर ड्रीम्स. सो हाउ डू यू सी हर सेल्फ, और कितना शी हैज़ अ मेजर इम्पैक्ट ऑन योर करियर? आई थिंक सब कुछ आई ओ एवरीथिंग टू माई पेरेंट्स. सब कुछ मेरे मतलब जो भी है, बिकॉज आई एम ऑल्सो वेरी क्लोज टू माई डैड, एंड जो भी कॉन्फिडेंस है मेरे अंदर, या जो भी एम्बिशंस हैं और जो मुझे लगता है कि मेरे ड्रीम्स हैं और उनको मैं पूरा कर सकती हूँ, आई थिंक माँ बाप का बहुत उसमें बड़ा हाथ होता है. एंड स्पेशली बिकॉज जो भी you know, as soon as a girl is born, मतलब the first person she looks up to is her mother, and she wants कि बस मुझे अपनी माँ की तरह बनना है. like वो inspire
ہو جاتے ہیں کہ مجھے ایگزیکٹلی ویسا ہی بننا ہے. اینڈ تو ماما واز دیٹ اینڈ از دیٹ لائک ہمیشہ سے بچپن سے ہی واز, جب سے میں ان کو دیکھتی آ رہی ہوں, اور ابھی تک آبویسلی بہت ایک انسپریشنل فگر ہیں. اور مطلب کوئی ایک چیز نہیں ہے, مطلب مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طرح سے وہ ہر چیز کو لے کے چلتی ہیں. بیکاز دیکھیں ایک چیز میں ایکسیل کرنا تو بہت آسان ہے, یا آپ کا کریئر ہو یا آپ کی پرسنل لائف ہو, لیکن ہر چیز کو ساتھ لے کے چلنا کہ آپ کریئر بھی چلا رہے ہیں, فیملی اورینٹیڈ بھی ہیں, بچوں کو بھی سنبھال رہے ہیں, ہسبینڈ کو بھی, مطلب پورا سب کو اکٹھے لے کے چل رہے ہیں. بیکاز آبویسلی اے وومن ہیز اے لاٹ آف رسپانسبلٹیز. سو وہ ساری جب میں ماما کو دیکھتی ہوں کہ وہ کتنا اسموتھلی ہر چیز کو پورا کرتی ہیں, اور کوئی بھی آبسٹیکل ہو, چیلنج ہو, کیسے اس سے ڈیل کرتی ہیں, تو اس سے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے آبویسلی. اینڈ میں چاہتی ہوں کہ میں بالکل اسی طرح سے چیزیں ہینڈل کر سکوں. سو اس لحاظ سے آئی ایم ویری انسپائرڈ بائی ہر اینڈ آئی وانٹ ٹو بی لائک ہر. کبھی پریشر آتا ہے بیکاز ایوری بڈی نوز دیٹ آپ نتاشا کی بیٹی ہیں, سو ایک اسی طرح آپ کو جج بھی کئی لوگ کر لیتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ یو آر پرفیکٹ ان ایوری تھنگ, تو ہوتا ہے جی بالکل وہ ایک کمپیریزن ہوتا ہے, اور کافی لحاظ سے اس طرح کی باتیں بھی ہوتی ہیں, کوئی نیپوٹزم ریلیٹڈ ڈبیٹس بھی ہوتے ہیں. بٹ آئی پرسنلی تھنک کہ سب کی ایک اپنی جرنی ہوتی ہے, اور مجھے مطلب یہ ایک بہت ملتا ہے بیکاز آبویسلی ماما کی ماشاء اللہ بہت عزت ہے انڈسٹری میں, اینڈ سب ان کو جانتے ہیں, تو ایک رسپیکٹ آتی ہے کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ سپورٹ ہے پیچھے سے, تو کوئی اس طرح کبھی کوئی غلط بات نہیں کرتا, سب بہت اچھی طرح پیش آتے ہیں. لیکن آبویسلی دیٹ ڈزنٹ مین کہ میری اپنی جرنی نہیں ہے, میری اپنی اسٹرگل نہیں ہے, میری اپنی محنت نہیں ہے, اور نہ میں اس طرح سے لائک سب کو پتہ ہے کہ آئی ایم نتاشا حسین's daughter, but I always thought that I will also create my own identity and make my mother proud and make my parents proud. But مجھے کوئی اس طرح سے نہیں میں نے کیا کہ اچھا جی میں اگر ان کی بیٹی ہوں تو مجھے کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ ملے and I should be launched as some, نہ میرا کچھ ایسا ہوا. مطلب I have done good projects and I have worked with good channels, لیکن میری آئی تھنک جو جرنی اور اسٹرگل ہے وہ ابھی تک چل رہی ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ میں خود اتنا اچھا کام کر سکوں کہ مجھے لوگ پسند کریں for who I am as well. اچھا نتاشا جی, ہوتا ہے نا اکثر کہ آپ کی بیٹی اگر کوئی کام کر رہے ہیں, سو شی ایکچولی فیلز پراؤڈ کہ آپ اس کو ٹی وی پر دیکھیں اور اپریشیٹ کریں. سو یو ایکچولی مس دیٹ ٹائم کہ آپ کی کامیابی اور آپ کی اچیومنٹس آپ کی والدہ نہیں دیکھ پائیں؟ میں کرتی ہوں بہت زیادہ اس چیز کا ریگریٹ مجھے ہے, بیکاز لائک آئی سیڈ اس زمانے میں بھی وہ مجھے وہ کانفیڈنس دیتی تھی. ان کا ایک خاص چیز ہوتی تھی کہ زندگی میں واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو اینڈ ہاؤ ایور یو وانٹ ٹو ڈو اٹ, کرنا ضرور ایک بار. مطلب کہ تم مسٹیکس ہوں گی, یہ ہوگا وہ ہوگا, لیکن کرنا ضرور. یہ کبھی بیٹھ کے نہ سوچنا کہ او اچھا ٹائم نکل گیا, ایج نکل گیا, میں نے تب اس وقت یہ کیوں نہیں کیا. تو میں نے اس چیز کو پکڑ لیا, جیسے کہتے ہیں نا بات پلے باندھ لی. تو یس آئی وش شی واز اراؤنڈ دیکھنے کے لیے. آئی ڈو مس دیٹ, بٹ آئی نو دیٹ دیکھ رہی ہوں گی, ان کو پتہ ہوگا. تو جب یہ ان کے پروجیکٹس آتے ہیں یا ان کی کامیابی آپ دیکھ رہی ہوتی ہے, وہ کیا فیلنگ ہوتی ہے ماں کی؟ اٹس اے ویری ویری گڈ فیلنگ ماشاء اللہ. میں تانیہ کو بہت کرٹیسائز بھی کرتی ہوں. جو اس کے بہت انیشول پروجیکٹس تھے ان میں کہتی تھی ہاں یہ سین صحیح کیا, نہیں اس میں تھوڑا سا مطلب ایسے. تو مطلب یہ بڑا اچھا سالڈ وے میں کرٹیسزم کو لیتی بھی تھی. مجھے خاص طور پہ سینس دکھانا کرنا کہ میں اس کو بتاؤں. تو آئی ہیو نیور آلویز سیڈ کہ آئی ایم ناٹ دیٹ کائنڈ آف اے ٹپیکل مدر, دس از دا بیسٹ. نو, اف اٹس ناٹ گڈ اٹس ناٹ گڈ یار, ڈو بیٹر. وہ کرتے کرتے واپس آ کے یہ جو ابھی اس کے لیٹسٹ پروجیکٹس تھے ماشاء اللہ, all I said was ماشاء اللہ you've done such a great job. میں نے اس میں کانفیڈنس آبویسلی زیادہ آیا, اس کو ذرا پتہ زیادہ چلا. You work with different directors, producers, from makeup artists to actors. I think you learn a lot.